हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हमने पढ़ना है ये मैं आपको बताती हूँ इस पेज का। अब हमने पढ़ना है वेरोनिका ईस्ट। वेरोनिका वहाँ का फीमेल नेम है। वेरोनिका ईस्ट लहलर लेरर रिन। आई एन लगा दिया तो फीमेल टीचर हो गया। अगर मेल टीचर होगा तो लेरर आई एन काट देंगे तो वो फीमेल टीचर मेल टीचर बन जाएगा। मैंने ये पेपर पे लिखा है। ये तो इतने ज़्यादा ऐसे आपको बताना थोड़ा सा वो लग रहा है खिचड़ी टाइप सा, तो मुश्किल है। इसको भी बोलते हैं कॉम्बिनेशियन। ठीक है, चलो ये बताती हूँ। एर ईस्ट ही इज़, जी ईस्ट शी इज़, ये भी मेल नेम है। हेरमन फ्राउ औरत को कहते हैं। मायर फ्राउ मायर औरत। मारिया ईस्ट इज़ के मतलब हमने कॉम्बिनेशन बनाने हैं। तो इस तरह आपको पढ़ने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही है। मैंने उर्दू में लिखा हुआ साथ साथ, ये नोट्स है मेरे, तो और ये मेरी कॉपी है। फिर मैंने ये बनाए थे, एक इस पेज पे लिखा था ये सारे, और ये भी मैंने लिखा था, देखिए आप, ये भी सारा कुछ इसमें लिखा था। तो मैं आपको बताती हूँ, ये देखो इसमें मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें आपको वेरोनिका नेम है, कॉम्बिनेशन हमने कॉम्बिनेशन बनाए हुए हैं। उन्होंने ये नेम दिए हुए हैं, साथ उन्होंने बताया हुआ है कि कौन क्या क्या है। पहले मैं आपको ये बताती हूँ। आर बाइटर ये है, इसको बोलते हैं वर्कर। अगर फीमेल के लिए यूज़ होगा तो साथ हम एन लगा देंगे। स्टूडेंट मेल के लिए यूज़ होता है। अगर फीमेल स्टूडेंट के लिए यूज़ होगा स्टूडेंटिन, आई एन लग जाएगा। जैसे लेरर LEHRER लेरर मेल टीचर, लेररिन आई एन लगा दिया फीमेल टीचर। क्रनकिन श्विस्टर बोलते हैं सिस्टर को, SCHWES श्विस्टर होता है टीचर। क्रनकिन श्विस्टर नर्स जैसे हमारी पाकिस्तान में नर्स होती हैं फीमेल, उसको बोलते हैं। ठीक है। कौफमैन जो मैंने आपको पहले बताया था कि AUFMAN कौफमैन बिजनेसमैन। और ये SEKRETARAN सेक्रेटेरिन फीमेल सेक्रेटेरिन फीमेल सेक्रेटरी। स्टूडेंटिन फीमेल स्टूडेंट। डिप्लोमाट ये होता है एम्बेसर। और पादरी प्रिस्टर। म्यूजिकरिन फीमेल म्यूजिकर। कानक्रीन फ्लेगर फे लाम बड़िए ले फ्लेगर ये होता है मेल होता है मेल नर्स, जैसे फीमेल नर्स मेल नर्स। निगहदाश्त करने वाला। और आर बाइटर मेल। आर बाइटर मेल के लिए यूज़ होता है, मेल वर्कर। आर बाइटरिन फीमेल वर्कर के लिए यूज़ होता है। आर बाइटर इन फीमेल के लिए। और जो बीमार आदमी होता है इसको बोलते हैं क्रंके, KRANK क्रंक के ताकि सॉरी आज कुछ नहीं है। डिप्लोमाट ये मैंने वो लिखा हो तुम वैसे ही। फ्लेगर FPFLEGEN फ्लेगरिन ये फीमेल के लिए यूज़ होगा, सॉरी ये मेल के लिए यूज़ होगा। फ्लेगर ये देखें, ये लिखा हुआ KRANKEN क्रंकन श्विस्टर नर्स सिस्टर नर्स। श्विस्टर होता है सिस्टर माय सिस्टर योर सिस्टर जो भी सिस्टर श्विस्टर। क्रंकन श्विस्टर नर्स सिस्टर। ठीक है। आर बाइटर वर्कर। स्टूडेंट मेल के लिए होता है। तो मैंने ये सारे ये बना लिए थे, तो वो मैंने इस पेपर पे लिखे हैं। और ये मैंने लिखा हुआ है, ये है ना कॉम्बिनेशियन कॉम्बिनेशन बनाना।
جہاں پہ TION سیون کی آواز دے گا. ٹھیک ہے, آپ میرے لیکچر 2-3 دفعہ جب ریڈ کر لیں گے نا تو آپ کو ان کی سمجھ آ جائے گی. وہ اس لیے کیونکہ جیسے میرے لیے بالکل سٹارٹ ہے تو میرے لیے بھی ریڈنگ کرنا بہت زیادہ تو وہ ہوتا ہے تھوڑا سا, لیکن بار بار ریڈ کریں نا تو آپ کو یہ آ جاتے ہیں. تو میں نے یہ سارے یہ بنا لیے تھے, اس پیج پہ بھی لکھ لیے تھے اور اس پیج پہ بھی لکھی تھی. میں نے سر کو چیک کروایا تو سر نے کہا آپ نے ٹھیک کیا. تو ویسے چھوٹی چھوٹی مسٹیکس تھی اندر, کیونکہ ابھی ہمارے لیے پریکٹس تو اتنی کی نہیں میں نے کہ ہو جائے, لیکن پھر بھی میں نے لکھا تھا تو صحیح ہو گیا تھا. میں نے یہ بنایا تھا کمپلیکسی نوٹ. ورونیکا از لیررنگ. ورونیکا ٹیچر ہے. ورونیکا از اسٹوڈنٹنگ. ورونیکا اسٹوڈنٹ بھی ہو سکتی ہے. ورونیکا از سیکریٹیرنگ. سیکریٹیرنگ فیمیل سیکرٹری بھی ہو سکتی ہے. ایر کس طرح یوز ہوتا ہے ایر بتائیں, ہی کے لیے. ایر از کوفمن بزنس مین. بزنس مین آدمی ہوتا ہے. ایر از ڈپلوماٹ. امبیسڈر میں ہوتا ہے ڈپلوماٹ اسے بولتے ہیں. آربائٹر. آربائٹر TRI بائٹرین ہوگا تو وہ فیمیل کے لیے ہوگا. ہی از آربائٹر ورکر. ہی از ورکر. زی از میوزیکرین. زی شی کے لیے یوز ہوتا ہے. شی از فیمیل میوزیکر اور زی از میوزیکرین. جرمن میں ایسے کہیں گے. زی از کرنکن شوسٹر فیمیل نرس. ٹھیک ہے, شوسٹر بولتے ہیں ہم سسٹر کو. ہرمن نیم ہے, از ڈپلوماٹ. ہرمن از ڈپلوماٹ. ہرمن از پرسٹر. فراؤ میں نے آپ کو سب سے پہلے فرایا تھا. دس دی داس. دیر دی داس میں فراؤ. فراؤ یوز ہوتا ہے دی کے لیے. عورت شادی شدہ عورت فراؤ. مائر ایسٹ آربائٹرین. ٹھیک ہے, آگے بھی میں نے یہ لکھا ہوا ہے, اس پہ بھی میں نے یہ لکھا ہوا ہے, اس پہ بھی میں نے یہ لکھا ہوا ہے. پھر بھی بندہ تھوڑی سی غلطیاں مسٹیکس ہوتی رہتی ہے میری. چلیں اب نیکسٹ میں آپ کو نیکسٹ بھی میں نے لکھا ہوا ہے یہ سارا کچھ, یہ میں آپ کو بتاؤں گی. کاؤنٹنگ نیکسٹ میں, چلو میں آپ کو کاؤنٹنگ بتاؤں گی. کاؤنٹنگ بھی بہت ایزی ہے, بہت ایزی ہے, بہت ایزی ہے. دیکھنے میں لگ رہا ہے ٹف لیکن بالکل بھی نہیں ہے. یہ بھی آپ کو آ جائے گی. چلیں ملتے ہیں اب اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اوکے, خدا حافظ.